सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन। इस्लाम औरत को कितनी इज्जत देता है। अल्लाह अल्लाह, हातिम ताई की बेटी जब नंगे सर मुस्तफ़ा जाने रहमत की बारगाह में लाई गई तो हुजूर ने अपनी वो चादर जो मुज़म्मिल और मुद्दस्सिर वाली चादर है, हुजूर वो चादर ओढ़ ले तो उस पे भी कुरान आता है। कुरान कहता है या अय्युहल मुद्दस्सिर, ए बाला पोश कंबल ओढ़ने वाले। हुजूर वो मुबारक चादर हातिम ताई की बेटी को उड़ाकर क़यामत तक के मुसलमानों को पैगाम देते हैं, बेटी किसी की भी हो, बेटी बेटी होती है। मुसलमान की बेटी हो या काफिर की बेटी हो, बेटी किसी की भी हो, बेटी बेटी होती है। आपसे पूछना चाहता हूं, और आज हम औरतों को ऐसे तकते हैं, अगर जुमले तल्ख लगे तो मेरे जवान मुझे माफ कर दे, इसलिए चाहे गोश्त के लोथड़े की तरफ होती है। आज मुस्लिम जवानों की ये पोजीशन हो गई है, पड़ोस की कोई बेटी है तो उसको तक रहे हैं, घर में काम वाली है तो उसको तक रहे हैं, अल्लाह अकबर, बाजार में कोई मिल गई तो उसको तक रहे हैं, स्कूल और कॉलेज में कोई बैठी है तो उसको तक रहे हैं। पूछना चाहता हूं, इस्लाम ने औरत का क्या तकद्दुस दिया था, और हम यहूद और नसारा की तहजीब पर चलकर, बल्कि बद तहजीबी पर चलकर इतने गंदे और निकम्मे हो गए। आज औरतों की इज्जत से खेला जाता है, कभी अफेयर के नाम पर, कभी गर्ल फ्रेंड के नाम पर, कभी दोस्ती के नाम पर, कभी इश्क बाजी के नाम पे। पूछता हूं, इश्क में इज्जतें लूटी जाती है, इस इश्क में भगाया जाता है, इश्क में आंसू लाए जाते हैं। अरे नादान, इश्क में तो जान देकर आबरू बचाई जाती है। ये कैसा इश्क है जो जिना करवा रहा है, ये कैसा इश्क है जो बदकारी करवा रहा है। सुन लो, अल्लाह अकबर। हजरत अल्लामा इमाम फ़क़ी अबुल्लैथ समरकंदी हदीस लिखते हैं, याद रखना, आजकल के नौजवान लड़के दोस्ती करते हैं, उसके बाद जो है फिर दिल भर लेते हैं, सब लूट लेते हैं। मैं हया के पर्दे में, क्योंकि मेरे उलमा, मेरे बहुत बड़े बुजुर्ग लोग यहाँ पर बैठे हुए हैं, लेकिन मजबूरी भी है, इसलिए कि कौम के नासूर पर अगर नश्तर न लगाऊं तो फिर आया किस लिए हूँ। मेरी कौम के जवानों सुन लो, लड़कियों से दोस्ती करते हैं और दोस्ती के नाम पे शादी का लालच देकर, मोबाइल का लालच देकर, जेवर का लालच देकर, घर बसाने का लालच देकर, क्या क्या लालच देकर उसका सब कुछ लूट लेते हैं, उसका शबाब लूट लेते हैं। और गरीब हो तो उसका कोई पुरसाने हाल ही नहीं, और लड़की है वो कहे किससे जाकर, अगर मोहल्ले में कह दिया तो आइंदा रिश्ते नहीं आएंगे, अच्छे घर में ब्याही नहीं जाएगी, कोई शरीफ उसको कबूल करने के लिए तैयार नहीं होगा। पहली बात तो मैं सोचता हूं, आखिर ऐसी बेटियां हमारे समाज में पैदा क्यों होती है जो अपना सब कुछ लुटा दे मोबाइल के चक्कर में, अपना सब कुछ लुटा दे जेवर के चक्कर में, अपना सब कुछ लुटा दे कीमती कपड़ों के चक्कर में, अपना सब कुछ लुटा दे बाइक पे घूमने के चक्कर में। उसकी वजह माँ बाप है जिम्मेदार, कि माँ बाप ने अपनी बेटी को अपने बाजू में बिठा करके सीरियल तो दिखाए, लेकिन अपने माँ बाप ने अपनी बेटी को सैयदा फातिमा का किरदार नहीं पढ़ाया, सैयदा आयशा सिद्दीका का किरदार नहीं पढ़ाया, उम्मुल मोमिनीन सैयदा खदीजा का किरदार नहीं पढ़ाया। सुन लो, बेटियों को बाजू में बिठा करके सीरियल दिखाओगे तो यही दिन देखने पड़ेंगे जो उम्मत देख रही है, और सैयदा फातिमा का किरदार दोगे, इंशाअल्लाह बेटियां भूखी मर जाएगी लेकिन कभी आबरू का सौदा नहीं करेगी। मैं तो ये सोचता हूं, हमारे नबी की शहजादी की जिंदगी पढ़ो तो आपको पता चलेगा। मेरे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, अगर बहनें सुन रही है तो उनको पता होना चाहिए। मैं ये कहता हूं, अगर दुनिया में किसी का बाप सबसे ज्यादा मालदार हो सकता है, अगर किसी को ये कहने का हक है कि मेरा बाप सबसे ज्यादा मालदार है, तो वो नबी के घर की शहजादियां हैं, हुजूर के घर की। क्यों? इसलिए कि हमारे अकीदे में हुजूर से बड़ा मालदार न उनसे पहले पैदा हुआ, न क़यामत तक उनके बाद पैदा हो सकेगा। क्योंकि कोई एक रियासत का मालिक है, कोई एक मुल्क का मालिक है, कोई दो मुल्क का मालिक है, कोई चार मुल्क का मालिक है, लेकिन मेरे नबी की शान ये है, खुदा ने जितनी मखलूक बनाई है, खालिके कुल आपको मालिके कुल बना दिया, दोनों जहां आपके कब्ज़ा व इख्तियार में। अब बताओ, है कोई इतना बड़ा मालिक? आप कहेंगे मालिक जन्नत भी है। मैंने कहा हाँ, जहां बानी अता कर दे, भरी जन्नत हिबा कर दे, नबी मुख्तारे कुल है, जिसको जो चाहे अता कर दे। नबी मालिक जन्नत है। मैंने कहा हाँ,
جو جنت کا جو مالک ہوتا ہے وہی تو کسی کو اٹھا کے دیتا ہے. یہ مائک آپ نے مجھے بیان کے لیے دیا ہے, مالک تھوڑی بنایا ہے. کتنی عزت سے سب کھڑے ہیں, اتنی دیر سے کھڑے ہیں, کوئی ہٹتا نہیں, ٹس سے مس نہیں ہوتا, عزت میں کھڑے ہیں, عزت کر رہے ہیں, ہے نا. آپ عزت میں بیٹھے, علماء عزت میں بیٹھے ہیں. مائک اٹھا کر کے اگر میں مولانا توصیف صاحب کے حوالے کر دوں, میری طرف سے ہدیہ ہے, مائک والا بھیا بولے گا شرافت کی حد ہوئی. ایسا بھی آدمی آئے گا ممبئی میں تقریر کرنے والا اصلاح معاشرہ پہ, استعمال کرنے دیا ہے, آپ کو مالک نہیں بنایا ہے. میرا ہے, تو کسی کو نہیں دے سکتا. یہی تو ہے نا, بولو یہی ہے نا. جب تک مالک نہ کسی کو دے. بہنیں سن رہی ہیں, جو بچیاں کہتی ہیں نا مولانا غریب ہے, غربت کی وجہ سے آبرو بیچ رہے, یہ کر رہے وہ. میں نے کہا سیدہ فاطمہ اتنے بڑے بابا کی بیٹی ہو کر اتنی تنگی میں اسی لیے زندگی. میرے قوم کے جوانوں ذرا غور سے سننا, بہنیں بھی توجہ فرمائیں. جب سیدہ فاطمہ تو زہرا کا دوپٹہ اتنا پھٹ گیا اور پہلے سے 16 پیون لگے ہوئے تھے, اور اب پیون لگانے کے لیے بھی سیدہ کے گھر میں کپڑا نہیں تھا. اللہ اکبر. مولا کائنات نے سیدہ سے کہا فاطمہ آپ کے بابا تو سب کو عطا کرتے, بابا سے لے آؤ, مانگ لو, کم سے کم دوپٹے کو جو وہ پیون لگانے کے لیے کپڑا ہی مانگ لو. سیدہ نے کہا آپ عرض کریں. سیدہ اپنے شوہر نامدار سید السادات خاتم الولایت مولائے کائنات اخی رسول زوج بطول اللہ اکبر پدر حسنین مولا مشکل کشا کے ساتھ گئی, اور پھر عرض کی بابا فاطمہ کا دوپٹہ اتنا پھٹ گیا ہے, پہلے سے 16 پیون ہے. میرے کریم آقا نے فرمایا فاطمہ یہ اونٹ کا چمڑا اس وقت میرے پاس ہے, لے جاؤ اسی کو دوپٹے میں باندھ لگا لو. اور اس کے بعد اونٹ کے چمڑے کو لے کر سیدہ جاتی ہے, اور پھر اس کا پیون اونٹ کے چمڑے کا پیون اپنے دوپٹے میں لگاتی ہے اور سر پہ ڈالتی ہے. میں پورے یقین سے کہتا ہوں کہ ممبئی میں جو لوگ نکڑوں پر بھیک مانگتے ہیں ان میں سے بھی کسی کی بیٹی کے دوپٹے میں پہلی بات تو پیون نہیں ہوگا, اور اگر پیون ہوگا تو کم از کم آنکھوں کو بند کر لو. فاطمہ بنت محمد پلسرات سے گزر رہی ہے جس کی شان کے آگے اہل محشر کی گردنیں جھکے گی. آج اس نے چمڑے کا پیون اپنے دوپٹے میں لگایا ہے. رسول تشریف لائے, باپ باپ ہوتا ہے, باپ باپ ہوتا ہے. ید الصابرین رو پڑے, اور جب میرے آقا روئے تو مولا علی بھی اور سیدہ بھی رو پڑی. آقا کے رونے سے دونوں رو پڑے تو آقا نے تسلی بھی دی, فاطمہ اس بات پہ خوش نہیں ہو کہ دنیا والوں کے لیے دنیا کی نعمتیں ہیں اور محمد اور آل محمد کے لیے جنت کی نعمتیں ہیں. آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں, اگر میرا ایمان ہے روزانہ جنت کا نیا جوڑا آتا, روزانہ جنت کا لباس آتا, لیکن اس فقر و فاقہ میں زندگی گزارنے کا مقصد کیا؟ سر کی چادر کو کبھی چاند و سورج نے بھی نہیں دیکھا. تصور کرو, لاؤ دنیا کی کوئی بیٹی, چیلنج لاؤ دنیا کی کوئی بیٹی, میرے نبی کی شہزادی مہو مہر نے اس ردائے نزاہت پہ لاکھوں سلام. اس سیدہ فاطمہ کی کنیز بناؤ گے اپنی بیٹی کو تو بیٹی کہیں بھاگنے والی نہیں, بیٹی آبرو کا سودا کرنے والی نہیں. ماں باپ کا قصور یہ ہے, ماں باپ تو ہیرو کو دکھا رہے ہیں, ہیروئن کو دکھا رہے ہیں, سیریل کی اداکارہ کو دکھا رہے ہیں. کون ماں باپ ہے جو سیدہ, ارے سیدہ کی زندگی آپ اور ہم جانیں گے تو سنائیں گے, اماں عائشہ کی زندگی ہمیں پتہ ہوگی تو سنائیں گے, ماں خدیجہ کی زندگی ہمیں پتہ ہوگی تو سنائیں گے.